7 माइक्रो एडिक्शंस हैं जो कि आपकी ज़िंदगी में मैक्रो प्रॉब्लम को क्रिएट कर सकती हैं। सो इसमें नंबर 1 जो है वो आपका एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस है। इसका मतलब ये है कि ज़िंदगी में उन एक्सपीरियंसेस को हम अवॉइड करना चाहते हैं जो हमें तकलीफ देते हैं। नंबर 2 जो है वो रुमिनेशन है। सोचो कि जो गाली करना कोई नेगेटिव इवेंट हो जाए और इसके बारे में मुसलसल सोचते रहें। थर्ड जो है वो मास्किंग है, इमोशनल मास्किंग, कि हम अपने ट्रू इमोशंस को जजमेंट के खौफ से मोस्टली मास्क कर रहे होते हैं। नंबर 4 पर है वो तो कुछ ज्यादा ही क्विक फिक्स है, यानी शॉर्ट टर्म फोकस, यानी इस लम्हे आपकी प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन हो रहा है वो कर जाना, रिगार्डलेस के अंदर लॉन्ग रन आपको कितने क्राइसिस और प्रॉब्लम का सामना करना पड़े। फिर रिस्पॉन्स परसिस्टेंस है, सिमिलर सिचुएशन में, ऑलमोस्ट सिमिलर सिचुएशन में सिमिलर रिस्पॉन्स देना, रिगार्डलेस कि उसका कोई नतीजा सही निकल रहा है या नहीं निकल रहा। नंबर 6 पर जो है वो हॉस्टैलिटी एंड एंगर है। अगेन आपको बहुत नजर आता है हॉस्टैलिटी एंड ह्यूमन बीइंग्स अपने बहुत सारे इमोशंस को मास्क करते हैं हॉस्टैलिटी एंड एंगर से। लास्ट जो है वो नेगेटिव अप्रेजल्स है। नेगेटिव अप्रेजल्स का मतलब ये है कि लाइफ में जजमेंटल हो जाना और नेगेटिविटी को अप्रेज करना, अपने बारे में, अपने बारे में या दूसरों के बारे में, हालात के बारे में, सोसाइटी के बारे में। अब तो बुरा ही होना, जो नेगेटिव हो रही है ना चीजें उसको पिक कर ले। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं सप्तान मुस्तफ़ा, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं एग्जीक्यूटिव स्किल शो। मिस आज जो हम बात करने जा रहे हैं कि अनहेल्दी पैटर्न्स हम सीख जाते हैं लाइफ में। अभी हम इन्वायरमेंटल फैक्टर्स पे बात कर रहे थे। अब एक बच्चा है, बचपन से बड़े होने तक उसने कुछ अनहेल्दी तरीके सीख लिए हैं। एक तो एग्जीक्यूटिव स्किल वीक होने की वजह से उसने सीखे, और कौन से ऐसे वो तरीके हैं जो हम सीख लेते हैं जिनकी वजह से फिर हमें वो और नुकसान या आपने कहा डिसऑर्डर्स की तरफ चले जाते हैं। देखिए, ये जो आज का प्रोग्राम है ये पर्टिकुलरली इस चीज़ को एड्रेस करेगा कि जब हमारी ज़िंदगी में एंजाइटी, डिप्रेशन, एंगर जैसे बड़े प्रॉब्लम आते हैं या डिसऑर्डर्स आते हैं, इनके रीजंस क्या हैं। तो रिसर्चेस हमें ये बताती हैं कि जीन्स अहम रोल अदा करते हैं, ठीक है। फिर वो बताते हैं कि एनवायरनमेंट बहुत अहम रोल, हमारा हम जिस एनवायरनमेंट में हैं वहाँ पर कुछ ऐसे स्ट्रेसर्स एग्जिस्ट करते हैं जिसकी वजह से ये एंजाइटी, डिप्रेशन होना शुरू हो जाते हैं, ट्रिगर हो जाते हैं। तीसरी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो जिस पे हम आज बात करेंगे वो रिसर्चर्स ये बताते हैं कि हम क्या करते हैं अपनी लाइफ में जब स्ट्रेस आता है, ये भी बहुत मैटर करता है। यानी आपकी ज़िंदगी में अगर कोई स्ट्रेस आ गया है, आप उसको कैसे डील करें, यानी आपका कोपिंग जो है वो बहुत मैटर करता है आपकी लाइफ में एंजाइटी डिसऑर्डर या डिप्रेशन डिसऑर्डर को क्रिएट करने में। सब ये तरीके हम काफ़ी अरसे से, जैसे हम कह रहे हैं कि हम सोसाइटी से सीख जाते हैं, बार बार करते हैं और इतने पुख्ता हो जाते हैं। तो एग्जीक्यूटिव स्किल हमें इसमें किस तरह हेल्प कर सकती हैं कि इतने पुख्ता हो चुके हैं, इतने सॉलिड हो चुके हैं। देखिए, बात कोई कमिटमेंट करने की है, कोई फैसला करने की है। ये जो लोग भी हमारा प्रोग्राम देखते हैं तो कहीं ना कहीं पर उनकी चाहत तो ये होती है ना कि वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर होना चाहते हैं। ये चाहत होना बहुत ज़रूरी है कि मैं एक ऐसी ज़िंदगी मत गुजारूं जिसको बाय डिफ़ॉल्ट कहते हैं कि मैं बस दिन चढ़ा और बस ख़त्म हो गया और तकलीफ़ों को अपने साथ रखा। द पॉइंट इज़ कि ये जो तरीक़ाकार हम सिखा रहे हैं, इसके लिए कोई फैसला करना है आपको कि मुझे अपनी ज़िंदगी की क्वालिटी को इम्प्रूव करना है। सो मुझे बाय डिफ़ॉल्ट नहीं, बाय डिज़ाइन ज़िंदगी को गुजारना, कुछ चेंजेस लानी पड़ेंगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। कौन से वो तरीके हैं जो हम सीख जाते हैं? देखिए, 7 माइक्रो एडिक्शंस हैं जो कि आपकी ज़िंदगी में मैक्रो प्रॉब्लम को, यानी ड्रग एडिक्शन, यानी मूड डिसऑर्डर्स, यानी डिप्रेशन, एंजाइटी, एंगर डिसऑर्डर, इनको क्रिएट कर सकती हैं। सो इसमें नंबर 1 जो है वो आपका एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस है। द वर्ड एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस, जिसका मतलब ये है कि ज़िंदगी में उन एक्सपीरियंसेस को हम अवॉइड करना चाहते हैं जो हमें तकलीफ देते हैं। मिसाल के तौर पर आपको प्रेजेंटेशन एंजाइटी है। अब वो प्रेजेंटेशन एंजाइटी क्यों है कि कहीं ना कहीं पर फियर है आपको कि कहीं मेरी प्रेजेंटेशन अच्छी ना हुई तो हम अवॉइड करना प्रेफर करते हैं, बिकॉज हमारे ब्रेन को 2 रिस्पॉन्सेज आते हैं, फाइट और फ्लाइट स्ट्रेस में। तो हमारी ट्रेनिंग ज़्यादा जो है, प्रैक्टिस ज़्यादा है वो फ्लाइट की हुई है। हम अवॉइडेंस को प्रेफर करते हैं बिकॉज हमें अनफॉर्चुनेटली बचपन से ही सिखाया ये जाता है कि जहाँ पर कोई तकलीफ दे चीज़ है आपने उसको अवॉइड ही करना है। लेकिन सवाल ये आता है कि आप कितनी देर तक ये कर सकते हैं, क्या अवॉइडेंस सोल्यूशन है, क्या अवॉइडेंस सोल्यूशन है। तो जब हम किसी पेनफुल एक्सपीरियंस को अवॉइड करते हैं, प्रेफर करते हैं अवॉइड करना,
تو ایٹ دی اینڈ ہمارے اندر وہ جو پین ہے نا وہ ذرا بڑھ رہی ہوتی ہے. ایک نہ ایک دن آپ کے برین نے کسی نہ کسی ایسی سچویشن کو فیس کرنا ہی ہے جو کہ پرابلم کریٹ کرے. اور آپ وہ ڈس آرڈرس کی بات کریں تو الٹیمیٹلی ہمیں اگر ہم ریلیشن شپس کو اوائڈ کر رہے ہیں تو آئسولیشن میں لے جائے گا, لو سیلف اسٹیم اینڈ دین ڈپریشن کی طرف راستہ یہ جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. نمبر 2 جو ہے وہ رومینیشن ہے. ایک دفعہ کوئی ایک ایکسپیرینس ہو گیا اینڈ ہم اس کو بار بار رومینیٹ کرتے رہتے ہیں. سوچو کہ جو گالی کرنا کوئی نیگیٹو ایونٹ ہو جائے اور اس کے بارے میں مسلسل سوچتے رہنا. پھر لوگ کہتے ہیں ہماری نیند خراب ہو گئی, صبح 4 بجے مجھے نیند آئی ایک ایونٹ کے بارے میں میں سوچتی رہی. میں اس کو یہ کہہ سکتی تھی, کہا نہیں میں نے. مطلب دیر آر ڈائمینشنز آف تھاٹس جو کہ وہ اپنے اندر لے کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور صرف سوچ کر اپنی لائف کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, اپنے اسٹریس کو مینیج کرنے کی. پھر انفارچونیٹلی سپتین صاحب ہوتا یہ ہے کہ جب آپ سوچوں کی جو گالی کرنا شروع کرتے ہیں تو وہ پھر آپ تک محدود نہیں رہتی, بیکاز جو بھی ہم تکلیف دہ ایونٹ سوچتے ہیں نا ٹیکنیکلی وہ پھر آپ کے اندر نیگیٹو فیلنگس کو بھی کریٹ کرتا ہے. اور آپ دیکھیں جو لوگ رومینیٹ کرتے ہیں وہ بہت ان کی انرجیز جو ہیں وہ ویسٹ ہو چکی ہوتے ہیں, وہ بہت لو فیل کر رہے ہوتے ہیں, تھکے ہوئے, ٹائرڈ, پیل سا کمپلیکشن, سستی, اس طرح کی جو پرابلمس کا شکار ہو جاتے ہیں. پرابلم سالو نہیں ہوتی ایٹ دی اینڈ, پرابلم سالو نہیں ہوتی, وہ پھر ایک ریزینمنٹ بن کر, ایک شکوہ, رنج, تکلیف بن کر آپ کی زندگی کا حصہ بن جاتی ہے. اور پھر آپ یہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں فلاں بندے نے یہ بات کی, اب میں نے اس سے ملنا ہی نہیں ہے. اور پھر ایسے ہم ڈیسیجن لے لیتے ہیں جو assumption پہ بیسڈ ہوتے ہیں. تھرڈ جو ہے وہ ماسکنگ ہے, ایموشنل ماسکنگ, جو آلموسٹ آپ کو پورے انوائرمنٹ میں ملتی ہے کہ ہم اپنے ٹرو ایموشنس کو ججمنٹ کے خوف سے موسٹلی ماسک کر رہے ہوتے ہیں. آپ کو کسی کی بات بری لگی ہے, آپ وائس نہیں کر سکتے, آپ اس کو ماسک کر دو گے آپ بائی سیئنگ دیٹ کہ اس کو کیا سمجھ آنی ہے, یہ سمجھے گا نہیں, یہ اسی طرح کا ہے, فائدہ کوئی نہیں ہے, بھینس کے آگے بین بجانا اینڈ اسٹف لائک دیٹ. اچھا, اس میں اچھی فیلنگز بھی آ رہی ہیں؟ اچھی فیلنگس مائٹ بی, جیسے ہیپینس ہے, جوائے ہے, سوسائٹی میں ان کو تو ویلکم کیا جاتا ہے اور کچھ لوگ ہائیڈ کرتے بھی ہیں کہ دوسرے جیلس نہ ہو جائیں اس انٹینشن سے. لیکن جب ہم نیگیٹو فیلنگس کی بات کرتے ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی ہمارے سوسائٹی میں بہت کامن ہے. ایون ہمیں بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ نہیں روتے نہیں ہیں, اب رونا آ رہا ہے کسی کو تو نہیں روتے نہیں ہیں. ایگزیکٹلی. اور غصہ نہیں کرتے, روتے نہیں ہیں, کوئی بات نہیں. کوئی اگر کوئی بچہ شیم میں جا رہا ہے اس کو کہتے ہیں کوئی بات نہیں ٹھیک ہو جاؤ. ہاں ہاں, مطلب ہر پین کو وہ نہیں سوسائٹی کی طرف سے یا ہمارے اپبرنگنگ یا انوائرمنٹ کی طرف سے اس کو ایکسیپٹنس نہیں دی جا رہی ہوتی, تو ہم پھر اس طرح کا طریقہ کار یوز کر لیتے ہیں کہ ماسک کرنا شروع کر دیتے ہیں اپنی ٹرو نیچرل فیلنگس کو. کتنی دیر تک آپ اپنی فیلنگس کو ماسک کر رہے ہیں؟ ایک انرجی ہے, اس کو بوٹل میں بند کریں, ایک وقت آئے گا یہ بوٹل پھٹ جائے گی, ایکسپلوڈ ہو جائے گی اور وہ جو تباہیاں لے کر آئے گی. آپ نے اکثر لوگوں کو کہتے سنا ہوگا میری بس ہو گئی ہے, میرے برداشت جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. وہ اسی وجہ سے کہ آپ اتنے عرصے تک اپنی فیلنگس کو سپریس کرتے رہتے ہیں. اور پھر ہمارے ہاں سوسائٹی میں اس کو بہت ایڈمائر بھی کیا جاتا ہے. نمبر 4 پر ہے وہ تو کچھ زیادہ ہی کوئک فکس ہے, یعنی شارٹ ٹرم فوکس. یعنی اس لمحے آپ کی پرابلم کا جو سولوشن ہو رہا ہے وہ کر جانا, ریگارڈلیس کے اندر لانگ رن آپ کو کتنے کرائسس اور پرابلم کا سامنا کرنا پڑے. تو ہم ان دا لانگ رن سوچتے ہی نہیں ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ اچھا آج اگر اتنا زیادہ قرضہ لینے سے مسئلہ حل ہو رہا ہے تو بھی دیکھی جائے گی والا جو ایٹیٹیوڈ, یعنی کہ وقتی معاملات کو حل کر لینا, ابھی جو ہو رہا ہے فوراً سے کر لینا. جیسے ہم لوگ کوئی ٹریفک کانسٹیبل ہمیں پکڑ لیتا ہے تو ہم اسے پیسے دے کے نکل جاتے ہیں, کون بینک جائے جمع کروائے چلان. اور بالکل. دوسری بات ڈرگس کوئک فکسز ہیں, انسٹنٹ پلیجر, مزہ لینے کے لیے. شارٹ ٹرم فوکس ہے, اس لمحے کے لیے صرف آپ سوچتے ہیں کہ اس لمحے مجھے جو پلیئر ملنا ہے, جو مجھے مزہ ملنا ہے وہی ہے. ان دا لانگ رن کون سوچتا ہے کہ اس کے بارے میں. جھوٹ, غصہ, جھوٹ, ریلیشن شپ میں جھوٹ بول دینا, وقتی معاملات کہ ابھی سامنے والا غصہ کرے گا, اچھا سچ بتایا تو مشکل ہوگی, لیکن وہی پھر بعد میں پرابلم ہوتی. ہاں, سو صحیح طریقے سے کرنا سب سے زیادہ ضروری ہے. کوئک فکسز کچھ لمحوں کے لیے بلکہ کچھ دنوں کے لیے آپ کو تو دے سکتا ہے پرابلم کا سولوشن اور سیٹسفیکشن, لیکن ان دا لانگ رن ورسن ہو کر آتی ہے پین, سیویئر ہو کر آتی ہے. پھر رسپانس پرسسٹنس ہے. سملر سچویشن میں
آلموسٹ سملر سچویشن میں سملر رسپانس دینا ریگارڈلیس کہ اس کا کوئی نتیجہ صحیح نکل رہا ہے یا نہیں نکل رہا. شارٹ ٹرم فوکس کے بعد رسپانس پرسسٹنس پہ ہم بات کریں. پرسسٹنس ہونا تو اچھی بات سمجھی جاتی ہے کہ ڈٹا ہوا ہوں میں, نہیں یہاں پہ ہم غلط چیز پہ ڈٹے. نہیں, وہ تو ایک پرسسٹنس جو ہے وہ گول ڈائریکٹڈ پرسسٹنٹ ایک ایگزیکٹو اسکل ہے, لیکن اس کا مطلب تو یہ ہے نا کہ آپ گول پر پرسسٹنٹلی فالو کر رہے ہیں. یہ کوئی رسپانس ہے جس کو ہم چینج کرنے کے لیے نا سم ٹائم ڈرتے بھی ہیں نئے رسپانس کو اپنی لائف میں لانے کے لیے. اب بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنی زندگی میں رسپانسز کو پرسسٹنٹلی فالو کر رہے ہوتے ہیں کوئی ایک طریقے, یعنی اگر ایک دفعہ ان کا کوئی مسئلہ غصے سے حل ہو گیا تو ہر طرح سے ہر دفعہ ملتے جلتے حالات میں انہوں نے غصہ ہی کرنا ہے اور غصے کو ہی سمجھنا ہے. اب ایک دفعہ کسی کا مسئلہ رونے سے حل ہو گیا تو رونا ہی ان کی زندگی میں ایک اسٹریس کوپنگ میکانزم رہ جائے گا. لیکن بات جو ہم بتانا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ کیا ریزلٹس آ رہے ہیں, کیا غصہ کرنے سے آپ کو ریزلٹس آ رہے ہیں؟ تو بے شک کرتے ہیں, بٹ ایسا ممکن نہیں ہے نا کہ ایک ہی طرح کے حالات میں ایک ہی طرح کے رسپانسز کو جب آپ یوز کریں گے اور اگر ریزلٹس نہیں آ رہے تو وہاں پر ضرورت ہے اپنے رسپانسز کو چینج. ایک ڈائمینشن یہ بھی ہو سکتی ہے اس کی کہ اگر میرے ایگزامز ہیں میں نہیں پڑھتا میں فیل ہو جاتا ہوں اور نیکسٹ ٹائم پھر میں نہیں پڑھتا پھر فیل ہو جاتا ہوں, میں اس پہ ڈٹا ہوں. ہاں, انلیس اینڈ انٹل میں خود میں تبدیلی نہ لاؤں اور کچھ اپنی تیاری کرنے کے طریقے میں چینجز نہ کروں. بالکل ٹھیک ہے, آپ نے بالکل ٹھیک ایگزامپل دی. اور اسی طرح سے والدین بچوں کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے ایک بچہ آپ کی غصے کی آنکھ کو دیکھ رہا اور وہ ٹھیک ہو جائے, لیکن ہو سکتا ہے کوئی ایسا بچہ جو نہیں آپ کی اس غصے کی آنکھ کو سمجھ رہا وہ واپس آپ کو غصے سے دیکھ رہا ہے, تو یہ طریقہ کار اس کے لیے پھر فٹ نہیں ہوگا. اس کے لیے پھر کوئی پلان بھی آپ کو یوز کرنا ہی پڑے گا, چینج لانا پڑے گا. چینج لانا. سو رسپانس پرسسٹنس جو ہے وہ نمبر 5 ہے. نمبر 6 پر جو ہے وہ ہاسٹیلٹی اینڈ اینگر ہے. اگین آپ کو بہت نظر آتا ہے ہاسٹیلٹی اینڈ ہیومن بینگز اپنے بہت سارے ایموشنز کو ماسک کرتے ہیں ہاسٹیلٹی اینڈ اینگر سے. چاہے وہ فیئر ہے, بہت سارے لوگ خوف میں آ کر غصہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. گلٹ اور شیم کا ایک بڑا رسپانس اینگر ہے, یعنی جن پیشنٹس کو ہم یہاں پر ڈیل کرتے ہیں تو ان کا شیم کا ایکسپریشن ہی غصہ ہوتا ہے. جب بھی وہ شیم اور گلٹی کو فیل کرتے ہیں تو وہ ایکسپریس اس کو غصے سے ہی کرتے ہیں. لیکن اگر آپ ڈیپ ڈاؤن دیکھیں تو اس سے روب جو ہے وہ مطلب وہ تعلقات آپ نہیں اس طرح سے بنا پاتے. بالکل بھی نہیں, انسان اکیلا رہ جاتا ہے. آپ فیئر کی وجہ سے پھر کسی کو, بہت سارے لوگ جب آپ سے ڈرنا شروع کر دیں گے جس سے بات نہ کریں یہ غصے میں آ جائے گا, تو یہ کیسا ریلیشن پھر کیری. تو کون ایسے شخص کے ساتھ رہنا چاہے گا جو ہر وقت جو ہے وہ ٹیمپر جس کا جو ہے وہ ایج پہ ہی ہوتا ہے. اور میں نے جیسے کہا نا کہ بہت ساری نیگیٹو فیلنگز کو ماسک کرنے کے لیے لوگ جو ہے وہ اس کا استعمال ہاسٹیلٹی اینڈ اینگر کو ایز اے مینجمنٹ ٹول یوز کرتے ہیں. مطلب ان کو غصہ اس وجہ سے بھی سم ٹائم ہے تو غصہ اٹ سیلف ایک ایموشن ہے, لیکن بہت دفعہ بہت سارے لوگ اپنے نیگیٹو ایموشنز کو ماسک کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ اینگر کو یوز کرتے ہیں, ہاسٹیلٹی کو یوز کرتے ہیں. غصے میں رہنا, اریٹیبل رہنا, چڑچڑے رہنا, انوئے ہر وقت رہنا ان چیزوں سے. لاسٹ جو ہے وہ نیگیٹو اپریزلز ہے جو کہ آپ کو سوسائٹی میں اگین بہت ملی. یہ ساری چیزیں آپ کو اپنے ارد گرد ملیں گی. کئی لوگ اوائڈ کر رہے ہوں گے, رومینیٹ کر رہے ہوں گے. نیگیٹو اپریزلز تو کچھ خاص ہی زیادہ ملتا ہے. نیگیٹو اپریزلز کا مطلب یہ ہے کہ لائف میں ججمنٹل ہو جانا اور نیگیٹیوٹی کو اپریز کرنا اپنے بارے میں یا دوسروں کے بارے میں, حالات کے بارے میں, سوسائٹی کے بارے میں. اب تو برا ہی ہونا, جو نیگیٹو ہو رہی ہے نا چیزیں اس کو پک کر لینا. اب اس میں جو ہم پک کرتے ہیں وہ ہو رہی ہوتی ہیں, لیکن ہمارا جو لینز ہے, فوکس ہے, وہ صرف نیگیٹیوٹی کی طرف ہے. آپ کی زندگی میں 10 چیزیں اچھی ہو رہی ہوں گی, لیکن اف یو ہیو دا نیگیٹو اپریزل تو آپ نیگیٹیوٹی پہ زیادہ فوکس کریں گے کہ اچھا فائدہ کوئی نہیں, اچھا میری لائف اچھی ہے تو اچھا میری زندگی میں یہ تو نہیں ہے نا. یعنی کہ کنکلوڈ ہی چیزوں کو نیگیٹو وے میں کر لینا, نچوڑ نکالنا چیزوں کا اور وہ منفی. یعنی اپنی زندگی میں, اپنی ارد گرد کے ماحول میں, اپنے بارے میں ان چیزوں پر فوکس کرنا جو کہ نیگیٹو ہے. ان شارٹ ہم بات کریں نیگیٹیوٹی پہ, پیسمزم پہ. پیسمسٹ جو ہوتے ہیں جو اپنی لائف میں صرف ان چیزوں پر فوکس کرتے ہیں جو منفی ہو رہی ہوتی ہیں. سو بہت سارے لوگ ورتھ لیس فیل کرتے ہیں, جو لاسٹ ٹائم ہم نے سیلف اسٹیم کی بات کی تھی کہ میرے ساتھ ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا, اچھا میری قسمت ہی ماڑی ہے, میری قسمت ہی ماڑی ہے, فلاں ٹائم پہ بھی میرے نال انجو ہے, فلاں ٹائم پہ بھی میرے ساتھ ایسا ہو. یعنی اس طرح کی نیگیٹیوٹی جو کہ ایکچولی میں ہوئی بھی ہوتی ہیں, بس اس کے اوپر فوکس کرنا, ڈسکاؤنٹ کر دینا پازیٹیو کو. جو آپ کی زندگی میں پازیٹیو چیزیں ہو رہی ہیں, جو اچھی چیزیں ہو رہی ہیں, تو اس کو
सम लेवल आप डिस्काउंट करना शुरू कर दें. दीज आर द 7 माइक्रो एडिक्शंस एंड मैलएडिप्टिव कोपिंग मैकेनिज्म्स जो आपकी ज़िंदगी में बड़ी प्रॉब्लम्स को लेकर आ सकते हैं, जो आपकी ज़िंदगी में डिसऑर्डर्स को लेकर आ सकते हैं. ये सब अहम सवाल, इनको बदला कैसे जाए, इन थॉट्स को, इन तरीकों को कैसे चेंज किया जाए? देखिए, चूंकि हम एग्जेक्टिव स्किल्स के रेफरेंस में प्रोग्राम करते हैं तो एग्जेक्टिव स्किल्स ही इसको बहुत बेहतरीन वे में मैनेज करती हैं. हम कुछ एग्जेक्टिव स्किल्स की बात करेंगे जो पर्टिकुलरली माइक्रो एडिक्शंस को बेहतर कर सकती हैं, इन मैलएडिप्टिव कोपिंग मैकेनिज्म्स को बेहतर कर सकती हैं. इसमें सबसे पहले मेटाकॉग्निशन आते हैं. कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जो मेटाकॉग्निशन के बगैर हल हो. सो एनालिसिस करना, बिकॉज मेटाकॉग्निशन आपको सिखाती है, इनफैक्ट सिखाती है बर्ड्स आई व्यू करना कि आपकी लाइफ में हो क्या रहा है, एंड यही आपको सिखाती है आपकी लाइफ में बेहतरीन प्रॉब्लम सॉल्विंग. मेटाकॉग्निशन से आप प्रॉब्लम के फैक्टर एनालिसिस करते हैं कि वेयर इज द प्रॉब्लम, मेरे पास ऑल्टरनेटिव्स क्या हैं, मुझे इम्प्लीमेंट क्या करना है, फिर आप इम्प्लीमेंट करते हैं, फिर उसके एनालिसिस करते हैं. आइडेंटिफाई करना मसलों में कौन कौन सी चीज़ें हैं, कहाँ खराबी है और उस पर गौर करना, ये मेटाकॉग्निशन है. सेकेंडली, जैसे मैंने कहा कि रिस्पॉन्स इनहिबिशन आपको हेल्प करती है, यानी इम्पल्स को कंट्रोल कर पाना, अपने रिस्पॉन्सेस को कंट्रोल इन अ वे कर पाना कि जो आप चाह रहे हैं वो रिव्यूइंग द कॉन्सिक्वेंसेस, कॉन्सिक्वेंसेस को रिव्यू करके, जिसको कहते हैं ना एबिलिटी टू थिंक बिफोर यू एक्ट वाली बात. तो रिस्पॉन्स इनहिबिशन, पहले तो लो फिर बोलो वाली बात. सो रिस्पॉन्स इनहिबिशन जो है वो आपको बहुत हेल्प कर सकती है आपकी माइक्रो एडिक्शंस को ओवरकम करने में, आपके कोपिंग मैकेनिज्म्स को बेहतर बनाने में बहुत हेल्प करती है. फिर इमोशनल कंट्रोल, बात ही हम इमोशंस की कर रहे हैं, बात ही हम उस मैकेनिज्म्स की कर रहे हैं जिसमें इमोशंस इन्वॉल्व होते हैं. तो इस स्किल से तो हमें हर हाल में हेल्प मिलेगी ही. इमोशनल कंट्रोल का एग्जीक्यूटिव स्किल हमें सिखाता है कि हम किस तरह अपने जज्बात पे काबू पाएं, और काबू पाने के बाद अपनी परफॉर्मेंस को भी हम अच्छा रखते हैं. हाँ. और फिर उनका अच्छे तरीके से इजहार भी करते हैं. जैसे हम मास्किंग की बात करें तो वो अनहेल्दी हमने डिस्कस किया. तो अगर इमोशनल कंट्रोल का एग्जीक्यूटिव स्किल किसी शख्स में अच्छा है तो वो मास्क नहीं करेगा. वो मास्क नहीं करेगा, क्योंकि माइक्रो एडिक्शंस इमोशनल डिसऑर्डर्स की तरफ आपको लेके जाता है. तो एग्जेक्टिव स्किल्स में इमोशनल कंट्रोल आपको इमोशनल डिसऑर्डर से बचा सकता है. जब आपको एमिकेबली अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को मैनेज करना आता होगा, आपको प्रायोरिटीज सेट करनी आती होंगी, तो डेफिनेटली ये आपको स्ट्रेस को मैनेज करने में, अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स को मैनेज करने में हेल्प करेगा. अच्छा, फ्लेक्सिबिलिटी, बगैर फ्लेक्सिबल हुए हम कुछ कर नहीं सकते हैं. हम तब्दीली नहीं ला सकते. तब्दीली नहीं ला सकते, बिकॉज हम यहाँ पर चेंज की बात करते हैं, तो चेंज को अडेप्ट किए बगैर तो कुछ हो ही नहीं सकता है. सो फ्लेक्सिबल हुए बगैर भी आप सोच भी नहीं सकते हैं कि हम अपनी लाइफ में अपने मैकेनिज्म्स को बेहतर कैसे करें, जो कि इमोशनल्स को मैनेज करने के और रिस्पॉन्स परसिस्टेंस में हमने डिस्कस किया कि इंसान एक ही नेगेटिव पैटर्न को बार बार रिपीट कर रहा होता है. तो अगर हम फ्लेक्सिबल हैं तो हम चेंज को एक्सेप्ट करते हैं, हम पुराने तरीके छोड़ के नए तरीकों पे जाते हैं. सो फ्लेक्सिबिलिटी भी अगेन आपको हर तरह की इमोशनल प्रॉब्लम से दूर लेके जा सकता है, हल करने में मदद कर सकता है. जब आप फ्लेक्सिबल होंगे, जब आप प्लान बी हमेशा अपनी टूल किट में रखेंगे, जब आप रिजिड नहीं होंगे, जब आप ये देखेंगे कि यहाँ पर चेंज की ज़रूरत है और मैं कर सकता हूँ, ईगो नहीं आएगी उसमें, तो वो भी आपको हेल्प करेगी. लास्ट जो है स्ट्रेस टॉलरेंस. क्यों ना हम बन ही ऐसे जाएं कि स्ट्रेस हमारी लाइफ में आए और हम थ्राइव कर जाए उसमें. सो स्ट्रेस टॉलरेंस का जो एग्जेक्टिव स्किल है वो आपका परसेप्शन ही चेंज कर देगा स्ट्रेसफुल सिचुएशंस के हवाले से. आप अवॉइड करने की बजाय, रुमिनेट करने की बजाय, रिएक्ट करने की बजाय, मास्क करने की बजाय, नेगेटिविटी को अप्रेस करने की बजाय आप प्रिपेयर होंगे कि मेरी लाइफ में स्ट्रेस एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है जो कि मेरी ज़िंदगी में किसी ना किसी सूरत में रहेगा. तो मुझे इन स्ट्रेसफुल सिचुएशन में सीखना है कि आगे कैसे बढ़ते हैं, ऐसे स्ट्रेस के मॉन्स्टर्स को साथ लेकर आगे कैसे बढ़ना है. तो ये स्ट्रेस टॉलरेंस आपको से. सो मेटाकॉग्निशन, रिस्पॉन्स इनहिबिशन, इमोशनल कंट्रोल, फ्लेक्सिबिलिटी एंड स्ट्रेस टॉलरेंस. वैसे तो सभी अगर हम अपनी एग्जेक्टिव स्किल्स पर काम करते हैं तो ओवरऑल लाइफ की एफिकेसी इंप्रूव होगी, लेकिन पर्टिकुलरली माइक्रो एडिक्शंस में ये
جو ایگزیکٹو اسکلز ہیں یہ آپ کو بہت ہیلپ کریں گی. سو اس کے اوپر کام کر کے ہم اپنی لائف میں کوپنگ میکانزمس کو بہتر کر سکتے ہیں اور ہم بچ سکتے ہیں میکرو پرابلم سے, یعنی ایموشنل ڈس آرڈر سے بچ سکتے ہیں, یعنی موڈ ڈس آرڈر سے, یعنی ایڈکشن ڈس آرڈر سے, یا کوئی بھی ہیبٹ ڈس آرڈر سے بھی ہم بچ سکتے ہیں.